दोस्तों, हम सब की ज़िंदगी में एक पहाड़ है और वो पहाड़ हम खुद हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? वो रिश्तेदार जो आपको तनकीद का निशाना बनाते हैं, या वो नौकरी जो आपको पसंद नहीं, या किस्मत जो आपका साथ नहीं दे रही? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो ब्रियाना वीस्ट कहती हैं आप गलत हैं, क्योंकि आपका सबसे बड़ा दुश्मन कोई और नहीं बल्कि आप खुद हैं। जी हाँ, आपका सबसे बड़ा दुश्मन आपकी ज़ात का वो हिस्सा है जो तब्दीली से डरता है, जो आपको बिस्तर से उठने नहीं देता और जो आपको बार बार पुरानी गलतियां दोहराने पर मजबूर करता है। दोस्तों, ब्रियाना वीस्ट की किताब द माउंटेन इज़ यू दुनिया की इन चंद किताबों में से है जो ना सिर्फ आपको आपका मसला बताती है बल्कि इसका हल भी देती है। दोस्तों, अगले चंद मिनटों में आप ऐसे 7 ज़िंदगी बदलने वाले लेसन सीखेंगे जो आपके सोचने का अंदाज़ बदल देंगे। तो चलिए अपने अंदर के पहाड़ को सर करने का सफ़र शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैप्टर 1, पहाड़ आप हैं। दोस्तों, आपने अक्सर ये जुमला सुना होगा कि रास्ते में कितनी ही रुकावटें क्यों ना हो, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। लेकिन क्या होगा अगर मैं आपसे कहूँ कि वो रुकावट कोई रास्ता या दूसरा शख्स है ही नहीं? ब्रियाना वीस्ट पहले चैप्टर में एक कड़वा सच बताती हैं। वो कहती हैं द माउंटेन इज़ यू। इस बात का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि वो पहाड़ जो आपको अपनी मंजिल तक पहुंचने से रोक रहा है, वो दरअसल आपके खौफ, पुरानी आदतें और आपके वो ख्यालात हैं जो आपको आगे बढ़ने नहीं देते। ब्रियाना वीस्ट पहाड़ को इस तारे के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। वो कहती हैं कि हम अक्सर समझते हैं कि अगर हालात बदल जाएं, अगर फ़लाँ शख्स बदल जाए या किस्मत मेरा साथ दे तो सब ठीक हो जाएगा। लेकिन ब्रियाना कहती हैं कि असल मसला बाहर नहीं बल्कि हमारे अंदर है। हम लाशऊरी तौर पर ऐसे फ़ैसले करते हैं जो हमें दोबारा वही ज़िंदगी जीने पर मजबूर करते हैं जिससे हम निकलना चाहते हैं। इसी को ब्रियाना सेल्फ सबोटाज यानी खुद को नुकसान पहुंचाना कहती हैं। वो कहती हैं कि खुद को नुकसान पहुंचाना कोई कमज़ोरी नहीं बल्कि एक हिफाजती निज़ाम है। हमारा लाशऊर हमें तकलीफ़, नाकामी या माजी के ज़ख्मों से बचाने के लिए हमें तब्दीली से रोकता है। मिसाल के तौर पर एक शख्स जो ये कहता है कि वो अपना बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है, लेकिन हर बार कोई ना कोई बहाना बना लेता है, कभी पैसों का, कभी वक्त का और कभी हालात का। बेज़ाहिर वो सुस्त लगता है, मगर हकीकत में इसका लाशऊर इसे मुमकिना नाकामी, तनकीद या माजी की किसी तकलीफ़देह याद से बचा रहा होता है। ये मुमकिन है कि माजी में भी इसने बिज़नेस स्टार्ट किया हो और नाकामी और तनकीद का सामना किया हो। ब्रियाना कहती हैं कि माजी की वो नाकामी और तनकीद अभी भी इसके लाशऊर में मौजूद है, और जब वो मुस्तकबिल में दोबारा बिज़नेस स्टार्ट करने का सोचता है तो इसका दिमाग फ़ौरन अलर्ट हो जाता है और कहता है ये काम ख़तरनाक है, तुम नाकाम हो जाओगे, ऐसा मत करो। और यूँ लाशऊरी तौर पर वो इंसान बिज़नेस स्टार्ट नहीं करता और टाल मटोल से काम लेता है। इसी तरह जब आपको किसी ने रद्द किया हो, आपका दिल टूटा हो, आपने शर्मिंदगी या नाकामी बर्दाश्त की हो, तो आपका लाशऊर इस दर्द को याद रख लेता है, और फिर जब मुस्तकबिल में कोई वैसी ही सूरत हाल आती है तो आपका दिमाग आपको इसी दर्द की तरफ वापस ले जाता है और आप खुद पर शक करते हैं, बहाने बनाते हैं या मौका हाथ आने के बावजूद पीछे हट जाते हैं। ये सब इसलिए नहीं होता कि आप कमज़ोर हैं, बल्कि इसलिए कि आपका दिमाग आपको महफूज रखना चाहता है। ब्रियाना कहती है कि ये रवैया गलत नहीं बल्कि अधूरा है, और ये तब ख़तरनाक बनता है जब आप इसे पहचानने की बजाय खुद को कसूरवार ठहराने लगते हैं। लेकिन अगर आप ये मान लें कि मैं खुद को नुकसान नहीं पहुंचा रहा बल्कि बचाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो ये एहसास आपके अंदर नरमी पैदा कर देता है, और यही नरमी आगे चलकर तब्दीली की बुनियाद बनती है। दोस्तों, ब्रियाना ये भी कहती हैं कि असल सवाल ये नहीं होना चाहिए कि मैं क्यों नहीं बदल पा रहा, बल्कि ये होना चाहिए कि मुझे इस पुरानी हालत में क्या तहफ़्फ़ुज़ मिल रहा है। जब आप खुद से ये सवाल ईमानदारी से पूछते हैं तो आपको अपनी रुकावट नज़र आना शुरू हो जाती है, और यही वो लम्हा होता है जब आप पहाड़ पर चढ़ना शुरू कर देते हैं। चैप्टर 2, खुद को नुकसान पहुंचाना जैसी कोई चीज़ नहीं। दोस्तों, क्या आपको भी कभी खुद पर गुस्सा आया है कि क्यों मैंने वो अहम काम छोड़ दिया, या क्यों मैंने उस इंसान को दोबारा मैसेज किया जिसने मुझे हर्ट किया था? दोस्तों, इसे हम सेल्फ सैबोटाज कहते हैं, यानी खुद को नुकसान पहुंचाना। लेकिन ब्रियाना वीस्ट कहती हैं
کہ حقیقت میں خود کو نقصان پہنچانے والی کوئی چیز ہوتی ہی نہیں۔ بریانا کہتی ہیں کہ جو رویے ہم خود کو نقصان پہنچانے والے سمجھتے ہیں، جیسے کام کو ٹالنا، پرانی عادتیں اپنانا یا موقع سے پیچھے ہٹنا، وہ حقیقت میں سیلف سیبوٹاج نہیں بلکہ ہمارے ذہن کا حفاظتی نظام ہے۔ یہ نظام ہماری حفاظت کے لیے کام کرتا ہے، نہ کہ ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے۔ بریانا کہتی ہیں کہ انسان کے اندر دو متضاد حصے ہوتے ہیں۔ ایک حصہ ترقی چاہتا ہے اور آگے بڑھنا چاہتا ہے، جبکہ دوسرا حصہ صرف محفوظ رہنا چاہتا ہے۔ یہی تضاد ہمیں بار بار اپنے مقصد کی طرف بڑھنے سے روکتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک لڑکی کو اسپیکر بننے کا شوق ہے اور وہ چاہتی ہے کہ وہ اسٹیج پر جا کر اپنی بات دوسروں کے سامنے پیش کرے، لیکن جیسے ہی اسے موقع ملتا ہے وہ گھبرا جاتی ہے اور انکار کر دیتی ہے۔ بظاہر لگتا ہے کہ وہ خود اعتمادی کی کمی کا شکار ہے، لیکن حقیقت کچھ اور ہو سکتی ہے۔ جیسے ماضی میں جب وہ اسٹیج پر گئی تھی تو اس کا کسی نے مذاق اڑایا ہو یا کسی نے اس کی بات کو سنجیدہ نہ لیا ہو، اس لیے اس کا لاشعور اب اسے دوبارہ ذلت محسوس نہیں کرنے دیتا اور اسے اسٹیج پر جانے سے روک دیتا ہے۔ بریانا کہتی ہیں کہ یہ رویہ اس کے لیے حفاظتی ڈھال ہے، نہ کہ کمزوری۔ اسی طرح اگر آپ کسی اہم پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں اور پھر سوشل میڈیا کا استعمال کرنے لگتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کا دماغ کاہل ہے، بلکہ وہ آپ کو اس ذہنی دباؤ سے بچا رہا ہے جو اس کام کو مکمل کرنے سے جڑا ہے۔ ہر وہ بری عادت جسے آپ ختم کرنا چاہتے ہیں وہ دراصل آپ کی کسی پوشیدہ ضرورت کو پورا کر رہی ہے۔ شاید وہ آپ کو عارضی سکون دے رہی ہو یا آپ کو پرانے خوف سے بچا رہی ہو۔ بریانا کہتی ہیں کہ ہم اس وقت تک نہیں بدل سکتے جب تک ہم یہ نہ سمجھ لیں کہ ہم اس بری عادت سے کیا فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ کیا وہ ہمیں ذمہ داری سے بچا رہی ہے یا وہ ہمیں لوگوں کی تنقید سے دور رکھ رہی ہے؟ دوستو، بریانا یہ بھی کہتی ہیں کہ خود کو کوسنا بند کریں، کیونکہ آپ کا لاشعور آپ کا دشمن نہیں بلکہ ایک ایسا محافظ ہے جو غلط طریقے سے آپ کی حفاظت کر رہا ہے۔ لہٰذا اس چیپٹر کا اہم سبق یہی ہے کہ خود کو نقصان پہنچانے والی عادتیں دشمن نہیں بلکہ حفاظت ہیں۔ جب ہم اپنے اندرونی تحفظ کے نظام کو سمجھتے ہیں تو خود پر غصہ چھوڑ دیتے ہیں اور زندگی میں آسانی سے مثبت تبدیلی لا سکتے ہیں، اور یہی حقیقی ترقی کی شروعات ہے۔ چیپٹر 3، آپ کے ٹریگرز آپ کی آزادی کا نقشہ ہیں۔ دوستو، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کسی انسان کا ایک میسج یا بات آپ کا پورا دن خراب کر دیتی ہے، یا اکثر کوئی ایسی سچویشن ہوتی ہے جو آپ کے اندر غصے یا اداسی کی ایک لہر پیدا کر دیتی ہے۔ ہم اکثر ایسی چیزوں سے بھاگتے ہیں، لوگوں کو برا بھلا کہتے ہیں جو ہمیں ٹریگر کرتے ہیں، لیکن بریانا کہتی ہے کہ آپ کے ٹریگرز آپ کے سب سے بڑے استاد ہیں۔ یہ وہ آئینہ ہیں جو آپ کو دکھاتے ہیں کہ آپ کے اندر اب بھی کہاں شفا کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پر، اگر آپ کو کسی کی کامیابی دیکھ کر جلن ہوتی ہے تو یہ ٹریگر آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ آپ کے اندر اپنی صلاحیتوں کو لے کر گہرا خوف موجود ہے۔ اسی طرح اگر آپ کسی کی تنقید پر بہت زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی اپنی سیلف ورتھ دوسروں کی رائے پر ٹکی ہوئی ہے۔ بریانا کہتے ہیں کہ ٹریگرز دراصل وہ ریڈ لائٹس ہیں جو آپ کے لاشعور کے ان حصوں کی نشاندہی کرتی ہیں جنہیں برسوں سے آپ نے چھپا کر رکھا ہوا ہے۔ دوستو، ہمیں یہی لگتا ہے کہ باہر کی دنیا ہمیں تکلیف دے رہی ہے، لیکن حقیقت میں باہر کی دنیا صرف ہمارے اندر موجود زخموں پر انگلی رکھ رہی ہوتی ہے۔ بریانا کہتی ہیں کہ جب بھی آپ ٹریگر ہوں تو یہ نہ پوچھیں کہ اس نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، بلکہ یہ پوچھیں کہ میرے اندر وہ کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے مجھے اتنی تکلیف ہوئی ہے۔ بریانا یہ بھی کہتی ہیں کہ اکثر ہم جذبات سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جذبات کو دبانے یا ان سے فرار ہونے سے وہ زیادہ طاقتور ہوتے ہیں اور پھر ہمیں بار بار پریشان کرتے ہیں۔ بریانا کہتی ہیں کہ ٹریگرز کا مطلب سمجھنا ہمیں جذباتی آزادی کی طرف لے جاتا ہے۔ جب آپ ٹریگرز پر غور کرتے ہیں، ان کے پیچھے چھپی ہوئی وجہ پہچانتے ہیں، تو آپ کا رد عمل کمزور نہیں بلکہ مضبوط ہوتا ہے۔ آپ جذباتی طور پر خود پر قابو پانے لگتے ہیں کیونکہ آپ جان چکے ہوتے ہیں کہ آپ کی بے چینی یا غصے کی اصل وجہ کیا ہے۔ لہٰذا دوستو، اس چیپٹر میں بریانا یہی کہتی ہیں کہ ٹریگرز ہمارے دشمن نہیں بلکہ وہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں۔ وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم اب بھی اندر سے زخمی ہیں یا خوف کے اثر میں ہیں، اور انہی ٹریگرز کی مدد سے ہم اپنی آزادی، خود اعتمادی اور جذباتی مضبوطی کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ چیپٹر 4، جذباتی ذہانت۔ دوستو، ہم میں سے اکثر لوگ اپنی ہی زندگی میں ایمرجنسی کی حالت میں رہتے ہیں۔ ذرا سا کام کا بوجھ بڑھے تو سٹریس میں آ جاتے ہیں،
किसी ने थोड़ी सी गुस्से में बात की या थोड़ी सी नाकामी मिली तो मायूसी के अंधेरे में डूब जाते हैं। ब्रियाना विस्ट कहती हैं, ये सब इसलिए होता है क्योंकि हम इमोशनली इंटेलिजेंट नहीं होते। हमने स्कूल में मैथ और साइंस तो सीख ली, मगर किसी ने ये नहीं सिखाया कि जब खौफ महसूस हो या दिल टूटे तो इन जज्बात के साथ कैसे डील किया जाए। ब्रियाना कहती हैं कि जज्बात सिर्फ एहसासात नहीं बल्कि मालूमात का ज़रिया है जो आपको ज़िंदगी के बारे में रहनुमाई फ़राहम करते हैं। हर जज्बा, चाहे गुस्सा हो, खौफ हो या दुख हो, हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा होता है। मिसाल के तौर पर गुस्सा ये इशारा देता है कि किसी ने आपकी हदूद को अबूर किया है, और दुख ये बताता है कि आप किसी चीज़ या शख्स से महरूम हैं। खौफ आपको ये बता रहा होता है कि आप किसी चीज़ को खोने से डर रहे हैं। दोस्तों, जज्बाती ज़हानत का मतलब हमेशा खुश रहना नहीं होता, बल्कि अपने जज्बात को समझना और सेहतमंद तरीके से संभालना है। अक्सर लोग जज्बात को दबाने की कोशिश करते हैं या इन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन ये तरीक़ाकार वक्ती सुकून देता है। अक्सर जज्बात को दबाना जिस्मानी बीमारियों, ज़हनी दबाव या अचानक फटने वाले गुस्से की शक्ल में बाहर आता है। ब्रियाना इस चैप्टर में जज्बाती लचक की भी बात करती हैं। इसका मतलब ये है कि आप मुश्किल हालात में भी अपने जज्बात के ग़ुलाम ना बने, बल्कि इनका मुशाहदा करने वाले बने। मिसाल के तौर पर अगर किसी ने आपकी बात को गलत समझा और बुरा भला कहा तो फौरी गुस्सा आना फितरी बात है, लेकिन जज्बाती ज़हानत रखने वाला शख्स एक लम्हे के लिए रुक कर अपने जज्बात को पहचानता है और सोचता है कि क्या ये रद्द-ए-अमल सबसे ज़्यादा मुनासिब होगा, और फिर फ़ैसला करता है कि किस तरह जवाब देना बेहतर है। ब्रियाना कहती हैं कि जज्बाती ज़हानत हमें खुद आगाही और अंदरूनी सुकून देती है। जब आप अपने गुस्से, खौफ या परेशानी को समझ कर काबू पाते हैं तो आप गैर ज़रूरी रद्द-ए-अमल से बच जाते हैं और ताल्लुकात में बेहतर फ़ैसले कर सकते हैं। जज्बाती ज़हानत का मकसद अपने जज्बात के साथ एक सेहतमंद और दोस्ताना रिश्ता कायम करना है। जब हम अपने जज्बात को समझना और इनसे सीखना शुरू कर देते हैं तो वो हमें तबाह करने की बजाय तरक्की की राह दिखाते हैं और हम ज़्यादा खुद मुख्तार, पुरअमन और मजबूत इंसान बन जाते हैं। चैप्टर 5, माजी को रिहा करना। दोस्तों, आपने भी कभी महसूस किया होगा कि आप जितना भी आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, कोई जंजीर आपको वापस खींच लेती है। कोई पुरानी गलती, कोई अधूरा रिश्ता या कोई ऐसा लम्हा जिसका पछतावा आज भी आपके अंदर ताज़ा हो। ब्रियाना विस्ट कहती हैं, आप तब तक अपने पहाड़ को सर नहीं कर सकते जब तक आपके हाथ माजी के मलबे से भरे हुए हों। ब्रियाना इस चैप्टर में एक कड़वा सच बताती हैं। वो कहती हैं, हम अक्सर माजी को इसलिए नहीं पकड़ कर रखते कि हमें इससे मोहब्बत है, बल्कि इसलिए क्योंकि हमें डर लगता है कि अगर हमने इसे छोड़ दिया तो हमारी पहचान ही ख़त्म हो जाएगी। हम अपनी तकलीफ़ को ही अपनी शनाख्त बना लेते हैं। दोस्तों, ब्रियाना कहती हैं कि माजी वो जगह नहीं जहां आपको रहना है, बल्कि वो स्कूल है जहां आपको सीखना है। ब्रियाना कहती हैं कि अक्सर लोग माजी को इसलिए नहीं छोड़ पाते क्योंकि उन्होंने इस वरियन का सोग नहीं मनाया होता जो वो बनना चाहते थे लेकिन बन नहीं सके। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स ने किसी ताल्लुक़ में तकलीफ़ पाई हो लेकिन इसका दर्द कभी दिल से महसूस ना किया हो तो वो ज़ख्म आज भी इस शख्स के अंदर मौजूद होगा। ब्रियाना इसे जज्बाती मलबा कहती हैं। माजी को छोड़ने के लिए ज़रूरी है कि हम दिल खोल कर इन ख्वाबों, रिश्तों या तवक्कुआत के ख़त्म होने पर दुख का इजहार करें। जब तक आप अपनी अधूरी ख्वाहिशात को दफन नहीं करेंगे, आपके अंदर नई ख्वाहिशात जन्म नहीं ले सकेंगी। दोस्तों, इस चैप्टर में ब्रियाना माफ़ करने की अहमियत पर भी बात करती हैं। वो कहती हैं कि माफ़ करने का मतलब दूसरों के गलत काम को जायज़ करार देना नहीं, बल्कि ये है कि आप अब मज़ीद इस तलही को अपने साथ नहीं रखना चाहते। दूसरों को माफ़ करना आपकी अपनी जज्बाती आज़ादी है। ये एक ताकतवर कदम है जो आपको माजी के ज़ख्मों से आज़ाद करता है। लिहाजा दोस्तों, ब्रियाना इस चैप्टर में यही कहती हैं कि हम माजी के वाक़यात को बदल नहीं सकते, लेकिन इनके मायने बदल सकते हैं। ये सोचना छोड़ दें कि मेरे साथ ये क्यों हुआ, बल्कि ये सोचें कि इसने मुझे क्या सिखाया और मुझे कितना मजबूत बनाया। जब आप अपने पुराने ज़ख्मों और नाकामियों को छोड़ देते हैं तो आप अपनी नई ज़िंदगी के नए चैप्टर के लिए तैयार और आज़ाद हो जाते हैं और अपने पहाड़ को सर करने की हकीकी ताकत हासिल कर लेते हैं। चैप्टर 6, एक नए मुस्तकबिल की तामीर। दोस्तों, जब आप माजी का बोझ उतार देते हैं तो आप एक ऐसे मोड़ पर खड़े हो जाते हैं जहां आपकी ज़िंदगी का सफ़ा बिल्कुल सादा और सफ़ेद होता है। इस जगह एक नया मसला पैदा हो जाता है, खौफ।
یعنی جب انسان اپنی پرانی پہچان چھوڑ دیتا ہے تو اسے یہ خوف محسوس ہوتا ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ بریانا کہتی ہیں کہ ایک نیا مستقبل بنانے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ راتوں رات سپر ہیرو بن جائیں، بلکہ اس کا مطلب ہے کہ آپ مستقل مزاجی کے ساتھ چھوٹے قدم اٹھائیں۔ بریانا کہتی ہیں کہ ہم اکثر زندگی کو ایک دم بدلنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہمت ہار جاتے ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ ہر روز صرف ایک چھوٹا قدم اٹھائیں۔ یہ چھوٹی عادات جیسے صبح جلدی اٹھنا، دن بھر کا منصوبہ بنانا یا جذباتی خود آگاہی کی مشق کرنا آہستہ آہستہ بڑے نتائج پیدا کرتی ہیں اور پہاڑ کو سر کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ بریانا کہتی ہیں کہ اپنے مستقبل کے ورژن سے دوستی کر لیں۔ تصور کریں آج سے 5 سال بعد والا آپ جو کامیاب ہے اور پرسکون ہے، وہ آج کے آپ کو کیا مشورہ دے گا، وہ آپ سے کن عادتوں کو چھوڑنے کا کہے گا۔ اس چیپٹر میں بریانا یہ بھی کہتی ہیں کہ جذبات بدلتے رہتے ہیں، اس لیے اگر ہم اپنے موڈ کے سہارے فیصلے کریں گے تو مستقل مزاجی حاصل نہیں ہو سکتی۔ نیا مستقبل بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اصول طے کریں، چاہے دل چاہے یا نہ چاہے ہم نے یہ کام کرنا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک طالب علم یہ اصول اپنائے کہ میں روز پڑھائی کروں گا تو چاہے اس کا موڈ نہ بھی ہو، اس کا یہ عمل اس کی کامیابی میں مدد کرے گا۔ دوستو، بریانا یہ بھی کہتی ہیں کہ ہمیں خوشی کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے بلکہ مقصد کے پیچھے بھاگنا چاہیے۔ خوشی عارضی ہوتی ہے لیکن مقصد آپ کو اس وقت بھی بستر سے اٹھاتا ہے جب آپ کا دل نہیں چاہ رہا ہوتا۔ نیا مستقبل تعمیر کرنے کے لیے آپ کو اپنے روزمرہ کے معمولات کو ڈیزائن کرنا ہوگا۔ آپ کے دوست، آپ کی سوچیں اور وہ تمام مواد جو آپ انٹرنیٹ پر دیکھتے ہیں، یہ سب مل کر آپ کا مستقبل بناتے ہیں۔ بریانا کہتی ہیں کہ آپ کا مستقبل آپ کے کل کے فیصلوں میں نہیں بلکہ آج کی عادات میں چھپا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اپنے پہاڑ کی چوٹی کی طرف دیکھنا شروع کریں اور پہلا قدم اٹھائیں۔ یاد رکھیں، آپ صرف وہ نہیں جو آپ کے ساتھ ہوا تھا بلکہ وہ ہیں جو آپ بننے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ چیپٹر 7 سیلف ماسٹری۔ دوستو، اس چیپٹر میں بریانا کہتی ہیں کہ پہاڑ کو سر کرنا ایک الگ بات ہے لیکن چوٹی پر کھڑے رہ کر توازن برقرار رکھنا اصل کمال ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ آپ کی زندگی کی کوالٹی آپ کے اندرونی سکون پر منحصر ہے، بیرونی کامیابی پر نہیں۔ بریانا کہتی ہیں کہ آپ کو اپنی زندگی کو ری ایکٹیو بنانے کی بجائے پرو ایکٹیو بنانا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حالات کے رحم و کرم پر رہنے کی بجائے اپنے حالات خود ڈیزائن کریں۔ اس کے لیے بریانا 3 چیزوں پر زور دیتی ہے۔ نمبر 1، ڈیلی ریچولز۔ دوستو، آپ کی صبح کی عادات اور آپ کی شام کی سوچیں آپ کا مستقبل طے کرتی ہیں۔ ایک ایسا نظم و ضبط طے کریں جو آپ کو لاشعوری طور پر آپ کے مقصد کے ساتھ جوڑ دے۔ نمبر 2، ذہنی ہم آہنگی۔ دوستو، کیا آپ کی سوچیں اور آپ کے کام ایک ہی سمت میں ہیں؟ اگر آپ بننا کچھ اور چاہتے ہیں اور کر کچھ اور رہے ہیں تو پہاڑ دوبارہ بن جائے گا۔ نمبر 3، خود سے محبت۔ دوستو، خود سے محبت کا مطلب صرف آرام کرنا نہیں بلکہ اپنے آپ کو وہ زندگی دینا ہے جس کے آپ حقدار ہیں۔ بریانا کہتی ہیں کہ سیلف ماسٹری پانے والا شخص اندرونی سکون کو ترجیح دیتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ حقیقی طاقت شور و گل میں نہیں بلکہ خاموشی، صبر اور استقامت میں ہے۔ سیلف ماسٹری کے مرحلے پر پہنچ کر انسان اپنے ماضی کی مشکلات اور ناکامیوں کا شکریہ ادا کرتا ہے، کیونکہ ہر ناکامی اور ہر زخم آج اسے مضبوط اور باشعور انسان بننے میں مددگار ثابت ہوئے ہیں۔ دوستو، اس چیپٹر میں بریانا یہی کہتی ہیں کہ خود پر قابو پانا دنیا کی سب سے بڑی جیت ہے۔ جب آپ خود کو بدل لیتے ہیں، اپنے خوف، عادات اور محدود سوچ سے آزاد ہو جاتے ہیں تو آپ کی پوری کائنات بدل جاتی ہے۔ سیلف ماسٹری کا سفر آپ کو آپ کی اصل طاقت، آزادی اور سکون سے جوڑتا ہے اور یہی زندگی کا سب سے بڑا انعام ہے۔ تو دوستو، یہ تھی دی ماؤنٹین از یو کتاب کی سمری۔ یہ کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ ہماری زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ کوئی بیرونی حالات نہیں بلکہ ہم خود ہیں۔ وہ خوف، عادتیں اور سوچ کے پرانے انداز جو ہمیں وقتی طور پر سیکیور محسوس کرواتے ہیں، دراصل ہماری ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ آتھر کہتی ہیں کہ خود کو نقصان پہنچانا کوئی کمزوری نہیں بلکہ ایک دفاعی عمل ہے جو ہمارا دماغ ہمیں تکلیف سے بچانے کے لیے اختیار کرتا ہے۔ یہ کتاب سکھاتی ہے کہ حقیقی تبدیلی صرف مثبت سوچ سے نہیں بلکہ جذبات کو سمجھنے، ماضی کو چھوڑنے اور روزمرہ کی چھوٹی مگر مستقل عادات اپنانے سے آتی ہے۔ جب ہم اپنے جذبات کے غلام بننے کی بجائے ان کے مشاہدہ کار بن جاتے ہیں تو ہم خود پر قابو حاصل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آخر میں اس کتاب کا پیغام یہی ہے کہ پہاڑ کو ہٹانا نہیں ہوتا بلکہ خود کو اتنا مضبوط بنانا ہوتا ہے
کہ ہم اس پہاڑ سے اوپر اٹھ سکیں۔ دوستو اگر آپ کو اس کتاب کی سمری پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔